तैबा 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 की हंसी वादी का शहा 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 मुझे को भी नजारा हो जाए तैबा की हंसी वादी का शहा। जो जो हजरात मदीना जाने की तमन्नाएं रखते हैं वो शेर सुनकर खामोश नहीं बैठेंगे। पूरा मजमा पहले ही शेर सुनने से पहले पूरा मजमा कह दे सुबहान अल्लाह। तैबा की हंसी वादी का शहा मुझे को भी नजारा हो जाए तैबा की हंसी वादी का शहा तैबा की हंसी वादी का शहा मुझको भी नजारा हो जाए कि तैबा की हंसी मुझको भी नजारा हो जाए ऐ काश मेरा भी सूए हरम ऐ काश मेरा भी सूए हरम जाने का सहारा हो जाए ऐ काश मेरा भी सूए हरम जाने का सहारा हो जाए। वाह वाह वाह। अगर आप हज़रात मेरा साथ दें यकीन जानिए नात पढ़ने वालों में आपका नाम आ जाएगा। साथ हैं तो साथ देंगे तो आपको क्या कहना है हो जाए। तैबा का नजारा सुभान अल्लाह। जरा पीछे वाले भी मैं अच्छा आप खामोश रहिए जरा पीछे वाले को चेक करता हूँ। तैबा का नजारा माशाअल्लाह आपसे कम नहीं है वो भी। जरा इधर भी चेक कर लेता हूँ कि तैबा का नजारा हो जाए ऐ काश मेरा भी सूबे हरम जाने का सहारा हो जाए ऐ काश मेरा भी सूबे हरम ख्वाबों में सही ख्वाबों में सही ख्वाबों में सही ख्वाबों में सही सरकार का दीदार हर कोई करना चाहता है। अब मैं देखता हूँ कौन कौन करना चाहता है। पूरा मजमा झूम कर कह दे सुभान अल्लाह कि ख्वाबों में सही इन आँखों को ख्वाबों में सही इन आँखों को दीदार हो उनके जलवों का ख्वाबों में सही इन आँखों को दीदार हो उनके जलवों का ख्वाबों में सही इन आँखों को दीदार हो उनके जलवों का कि ख्वाबों में सही ख्वाबों में सही इन आँखों को दीदार हो उनके जलवों का फिर औज पे मेरी
قسمت کا پھر اوج پہ میری قسمت کا پھر اوج سریا پر میری قسمت کا ستارہ ہو جائے پھر اوج سریا پر میری قسمت کا ستارہ ہو جائے پھر اوج پہ میری قسمت کا۔ اور ایک شعر، بس شعر آخر اعلیٰ حضرت کی بارگاہ تک پہنچاتا ہوں۔ پورا مجمع ایک مرتبہ اعلیٰ حضرت کے نام پر ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں سبحان اللہ، اور کہہ دیں یا رسول اللہ۔ قسمت کا ستارہ ہو جائے یہ دل میں تمنا ہے لے کر سوتا ہوں میں راتوں کو اکثر، یہ دل میں تمنا ہے لے کر سوتا ہوں میں راتوں کو اکثر، یہ دل میں تمنا ہے لے کر سوتا ہوں میں راتوں کو اکثر، یہ دل میں تمنا ہے لے کر سوتا ہوں میں راتوں کو اکثر، یہ دل میں تمنا ہے لے کر کہ یہ دل میں تمنا یہ دل میں تمنا ہے لے کر سوتا ہوں میں راتوں کو اکثر، خوابوں میں سہی ایک دن مجھے کو، خوابوں میں سہی ایک دن مجھے کو دیدار رضا کا ہو جائے، خوابوں میں سہی ان آنکھوں کو دیدار رضا کا ہو جائے، طیبہ کی حسین وادی کا شہا۔ اور حضرات آخری شعر مقطع، اس دور میں مقطع پڑھنا ضروری ہے، میں آخری شعر مقطع کی شکل میں پڑھتا ہوں، پورا مجمع جھوم کر کہہ دیں سبحان اللہ۔ دیدار رضا کا ہو جائے دولت کی طلب ہے نا شہرت کی، بس ایک تمنا ہے خوش تر کی، دولت کی طلب ہے نا شہرت کی، بس ایک تمنا ہے خوش تر کی، دولت کی طلب ہے نا شہرت کی کہ دولت کی طلب دولت کی طلب ہے نا شہرت کی، دولت کی طلب ہے نا شہرت کی، بس ایک تمنا ہے خوشی تر کی، محشر میں بھی ایک دن تم دیکھو، محشر میں بھی ان کی نعت پڑھوں، محشر میں بھی ان کی نعت پڑھوں، بس ان کا اشارہ ہو جائے، محشر میں بھی ان کی نعت پڑھوں، گر ان کا اشارہ ہو جائے۔